अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें ये मालूम नहीं कि नमाज में अगर हमसे ये गलतियां हो जाएं तो हमारे ऊपर सजदा साहब करना वाजिब हो जाता है। यानी नमाज की वो गलतियां जिनके हो जाने से आपके ऊपर सजदा साहब वाजिब हो जाता है। अगर आप सजदा साहब करते हैं तो आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी, वरना फिर वो नमाज वाजिबुल इआदा होगी, यानी उस नमाज को दोबारा पढ़ना आपके ऊपर वाजिब होगा। वो कौन कौन सी गलतियां हैं, यानी नमाज के वाजिबात आज मैं आप लोगों को बयान करने जा रहा हूं कि नमाज के वाजिबात कितने हैं और कौन कौन से हैं। अगर भूले से कोई वाजिब तर्क हो जाए, छूट जाए, तो आपके ऊपर सजदा साहब करना लाजिम होता है। अगर आप सजदा साहब करते हैं तो आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी, वरना फिर वो नमाज वाजिबुल इआदा होगी। उस नमाज को दोबारा लौटाना, दोबारा पढ़ना ये वाजिब होता है। तो इसलिए मैं कहता हूं कि आप वीडियो को ध्यान से सुनिए, आपको मालूम हो जाएगा कि अगर नमाज में ये मिस्टेक्स हो जाएं, भूल जाएं यहाँ पर, तो हमारे ऊपर सजदा साहब वाजिब हो जाएगा और हमारी नमाज जो है अगर सजदा साहब करते हैं तो दुरुस्त हो जाएगी। बहुत ही अहम वीडियो है, तो चलिए बगैर किसी ताखीर के मैं शुरू करता हूं। नमाज के वाजिबात कितने हैं? नमाज के 22 वाजिबात आज मैं आप लोगों को बयान करने जा रहा हूं, जो कि ज़रूरी हैं, जिनका जानना बहुत ज़रूरी है। नंबर 1 पर तकबीर तहरीमा में लफ्ज़ अल्लाहु अकबर कहना, यानी जब हम नमाज शुरू करते हैं तो हाथों को कानों तक बुलंद करते हुए अल्लाहु अकबर कहते हैं। ये अल्लाहु अकबर कहना वाजिब है। नंबर 2, फर्जों की तीसरी और चौथी रकात के अलावा बाकी तमाम नमाजों की हर रकात में सूरह फातिहा पढ़ना, यानी अलहम्द शरीफ पढ़ना, सूरत मिलाना या कुरान पाक की एक बड़ी आयत जो छोटी 3 आयतों के बराबर हो या 3 छोटी आयतें पढ़ना, ये वाजिब है। यानी फर्ज की तीसरी और चौथी रकात के अलावा बाकी तमाम नमाजों, यानी सुन्नत मुअक्कदा, सुन्नत गैर मुअक्कदा, नवाफिल, वितर, यानी तमाम नमाजों की हर रकात में जो है वो सूरत मिलाना और सूरह फातिहा पढ़ना ये वाजिब है, सिवाय फर्ज की तीसरी और चौथी रकात में। नंबर 3, अलहम्द शरीफ का सूरत से पहले पढ़ना, यानी पहले सूरह फातिहा पढ़ना, उसके बाद फिर सूरत मिलाना, ये वाजिब है। नंबर 4, अलहम्द शरीफ और सूरत के दरमियान आमीन और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अलावा कुछ और ना पढ़ना, यानी सूरह फातिहा मुकम्मल करने के बाद आमीन और बिस्मिल्लाह पढ़ना, इसके अलावा सूरत और अलहम्द शरीफ के दरमियान कुछ और ना पढ़ना, ये वाजिब है। नंबर 5, क़िराअत के बाद फौरन रुकू करना, जैसे आपने क़िराअत कंप्लीट कर ली फौरन रुकू करना, ये नमाज के वाजिबात हैं। अगर इनमें से कोई एक वाजिब, कोई एक मिस्टेक साहब से हो जाती है तो आपके ऊपर सजदा साहब करना वाजिब हो जाएगा। ध्यान से सुनिएगा। नंबर 6, एक सजदे के बाद बिला तरतीब दूसरा सजदा करना, यानी एक सजदा आपने किया है उसके बाद फिर बिला तरतीब दूसरा सजदा करना। नंबर 7, तादील अरकान, यानी रुकू, सुजूद, क़ौमा, जलसा, इसमें एक बार सुबहान अल्लाह कहने की मिकदार ठहरना, ये वाजिब है। इस चीज़ को आप गौर से सुनिएगा। बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि वो जल्दी में नमाज इतनी पढ़ते हैं, इतनी जल्दी में पढ़ते हैं कि वो तादील अरकान, ये जो नमाज का वाजिब है, वो अदा ही नहीं करते। ठीक है, याद रखिएगा, जानबूझकर अगर कोई वाजिब छूट जाए तो सजदा साहब ही क्यों ना कर लें, आपकी नमाज नहीं होगी। भूले से अगर कोई वाजिब तर्क हो जाए तो सजदा साहब करने से नमाज दुरुस्त हो जाती है। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, रुकू में जाते हैं, अभी पता नहीं क्या पढ़ते हैं, फौरन खड़े हो जाते हैं, फिर अभी सीधे खड़े नहीं होते, फौरन सजदे में चले जाते हैं। सजदे से उठकर बैठते हैं ना, तो दरमियान में जो बैठना है, दोनों सजदों के दरमियान जलसा जो है, इसमें बहुत सारे लोग तेजी में, यानी सीधे ही होते, फौरन दूसरे सजदे में गिर जाते हैं। तो याद रखिएगा, क़ौमा, रुकू, सुजूद, क़ौमा, जलसा, इनमें एक बार सुबहान अल्लाह कहने की मिकदार ठहरना ये वाजिब है। यानी रुकू से खड़े हुए आपने एक बार सुबहान अल्लाह कहने की मिकदार सीधा खड़ा होना, ये वाजिब। रुकू में एक बार सुबहान अल्लाह कहने की मिकदार झुकना वाजिब। एक सजदे में फिर सजदे से उठकर बैठे, इनमें, इन तमाम में एक बार सुबहान अल्लाह कहने की मिकदार ठहरना, ये वाजिब है। नंबर 8, क़ौमा, यानी रुकू से सीधा खड़ा होना। नंबर 9, जलसा, यानी दोनों सजदों के दरमियान सीधा बैठना, ये वाजिब है। नंबर 10, क़ादा उला वाजिब है अगरचे नफिल नमाज हो, यानी कोई भी आप नमाज पढ़ रहे हैं, नवाफिल हैं, सुन्नत मुअक्कदा हैं, सुन्नत गैर मुअक्कदा हैं, फर्ज हैं या वितर हैं, कोई भी नमाज है, दूसरी रकात में क़ादा बैठना ये वाजिब है।
ٹھیک ہے, قاعدہ بیٹھنا یہ واجب ہے. اگر آپ بھول جاتے ہیں, تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں, تو آپ کے اوپر سجدہ سہو کرنا واجب ہو جاتا ہے. نمبر 11, فرض, وطر اور سنت مؤکدہ میں تشہد یعنی التحیات کے بعد کچھ نہ پڑھنا. فرض, سنت مؤکدہ اور وطر, ان میں دوسری رکعت میں جب قاعدہ بیٹھتے ہیں التحیات, تو اس میں تشہد یعنی التحیات کے بعد آگے کچھ نہ پڑھنا یہ واجب ہے. تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہونا یہ واجب ہے. نمبر 12, دونوں قاعدوں میں تشہد مکمل پڑھنا. اگر ایک لفظ بھی چھوٹا تو واجب چھوٹ جائے گا, سجدہ سہو کرنا واجب ہوگا, مکمل تشہد پڑھنا. نمبر 13, فرض, وطر اور سنت مؤکدہ کے قاعدہ اولا میں تشہد کے بعد اگر بے خیالی سے کسی نے اللہم صلی علی محمد اتنا درود پڑھ لیا, یا پھر اتنا اللہم صلی علی سیدنا اتنا پڑھ لیا, تو اس کے اوپر سجدہ سہو کرنا واجب ہو جائے گا. فرض, سنت مؤکدہ اور وطر, ان کے قاعدہ اولا میں تشہد کے بعد آگے کچھ نہیں پڑھیں گے. اگر اتنا بھی درود پاک آپ پڑھ لیتے ہیں اللہم صلی علی محمد اتنا پڑھ لیتے ہیں اللہم صلی علی, پھر آپ کے اوپر واجب نہیں. اگر محمد پڑھ لیا تو پھر آپ کے اوپر واجب ہوگا. اسی طرح اللہم صلی علی سیدنا, تو اب بھی آپ کے اوپر سجدہ سہو کرنا واجب ہو گیا. اگر جان بوجھ کر اس طرح کیا تو وہ نماز لوٹانا واجب ہے. نمبر 14, دونوں طرف سلام پھیرتے وقت لفظ السلام دونوں بار واجب ہے. لفظ علیکم یہ سنت ہے, یعنی سلام پھیرتے وقت السلام کہنا یہ واجب ہے اور علیکم یہ سنت ہے. نمبر 15, وطر میں تکبیر قنوت کہنا, یعنی وطر کی تیسری رکعت میں دعائے قنوت پڑھنے سے پہلے جو تکبیر کہتے ہیں, ہاتھوں کو کانوں تک بلند کرتے ہوئے اللہ اکبر کہتے ہیں, یہ جو تکبیر ہے اس کا کہنا واجب ہے. نمبر 16, وطر میں دعائے قنوت پڑھنا واجب ہے. نمبر 17, رکوع ہر رکعت میں ایک ہی بار کرنا, یعنی ایک ہی بار ہر رکعت میں رکوع کریں گے. اگر 2 بار کر لیا تو یہ واجب اس کے اوپر آپ کے اوپر سجدہ سہو کرنا واجب ہو جائے گا. نمبر 18, سجدہ ہر رکعت میں 2 ہی بار کرنا. نمبر 19, دوسری رکعت سے پہلے قاعدہ نہ کرنا, یعنی اگر پہلی رکعت میں آپ التحیات بیٹھ گئے تو آپ کے اوپر سجدہ سہو واجب ہو گیا اگر بھولے سے اس طرح ہوا. نمبر 20, 4 رکعت والی نماز میں تیسری رکعت پر قاعدہ نہ ہو بیٹھنا, یعنی 4 رکعت پڑھ رہے ہیں تو تیسری رکعت میں قاعدہ نہیں بیٹھیں گے. اگر بھولے سے بیٹھ گئے تو سجدہ سہو واجب. نمبر 21, سجدہ سہو واجب ہو تو سجدہ سہو کرنا. نمبر 22, 2 فرض یا 2 واجب یا 2 فرض و واجب کے درمیان 3 تسبیح کی قدر, یعنی 3 بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار وقفہ نہ ہونا یہ واجب ہے. یہ نماز کے جو ضروری واجبات تھے وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیے. اس کے علاوہ عیدین کی نماز میں اور مختلف اور بھی بہت سارے واجبات اس کے علاوہ بھی ہیں. یہ 22 وہ واجبات جو ضروری ہیں, جو میں نے ضروری سمجھے, میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کی جائے, تو ان کو آپ اچھے طریقے سے یاد کر لیں. اگر ان 22 واجبات میں سے کوئی ایک واجب بھولے سے ترک ہو گیا تو سجدہ سہو کرنے سے نماز ہوگی. اگر جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو نماز دوبارہ پڑھنا آپ کے اوپر واجب ہے. باقی سجدہ سہو کیسے کریں گے اس پر پریکٹیکل ویڈیو موجود ہے, سجدہ سہو کرنے کا کیا طریقہ ہے. تو وہ ویڈیو آپ کو, اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا, یا پھر جو ہے وہ کامنٹ باکس میں پن ہوگا لنک. اسی طرح یا پھر ویڈیو کے اینڈ سکرین پر آپ کو ویڈیو آ جائے گا, تو وہ ویڈیو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سجدہ سہو کرنے کا کیا طریقہ ہے. مجھے امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی. کلپ کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا صدقہ جاریہ کی نیت سے, اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک ضرور کر دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.